मुझे उस ज़माने में ख्याल आया कि मुसलमानों के पास अपने दर्द के लिए, शफा के लिए टाइम तो नहीं है। ये चाहते हैं कि ऐसा बाबा मिले जो बटन दबाए और वो फिर मामलात उनके हल हो जाए। मैंने फिर ये सूरह रहमान यहाँ पे पत्थर पे लिखवा के, बड़ा दूर से कहीं पत्थर एक मुकद्दस हमें मिला और इस पत्थर के अंदर सूरह रहमान लिखना एक बहुत बड़ा आर्ट था। फिर एक बंदा ढूंढा, वो सूरह रहमान उस पर मैंने लिखवाई और फिर हमने इसका आज से 15 साल पहले रमज़ान शरीफ में इफ्तिताह किया। फिर उस ज़माने में ये हमने मुख्तलिफ चैनल पे ये वीडियो भी चलाई बना के इसकी, और फिर इतना यहाँ पे रश हो गया था लोगों का, इतना रश कि यहाँ पे लोगों ने ये समझा कि इस दरबार पे तो कुदरती चश्मा फूटा है और लोग बोतलें भर भर के लेके जाते थे। तो मैंने कहा ये चश्मा नहीं फूटा, पानी तो यहाँ का है, लेकिन ये उन जब पाक नामों से मस होता है तो यही पानी फिर आपकी ज़िंदगी और सेहत के लिए बेहतरीन, मुफीद, सेहतमंद हो जाता है। अगर आपको कोई दुनिया का है जिस्मानी बीमारी तो यहाँ से पानी ले जाएं और इस पानी को 7 दिन आप पिएँ और उसके बाद देखें इंशाल्लाह आपके जिस्म के अंदर क्या तब्दीली आती है। इस दरबार पे चंदा, नज़र नजराना, दम छो, पीरी मुरीदी, नोटों का जरिया, बकरा, मुर्गा, छतरी, हर चीज़ बैन है। कोई चंदा नहीं है, कोई कीमत नहीं है, कोई हदिया नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने मुर्शिद करीम हज़रत कलंदर पाक बाबा जी सैयद शेर अली शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, आपके नूर महल, आपके दरे पाक, आपका ये नूर भरा महल है, उसमें मैं हाज़िर खिदमत हूँ। मैं आपको अर्ज़ करना चाहता हूँ, ये हमने कैमरामैन हमारे जूम करके दिखाएंगे, ये दरबार पे सबील अली अस्कर है। इसको जब जूम करेंगे तो इसका नाम, ये सबील जो है इसका नाम हमने सबील अली अस्कर अलैहिस्सलाम के नाम पाक से मंसूब किया हुआ है। इसके अंदर फिर हमारे कैमरामैन नज़दीक होंगे। ऊपर सामने पत्थर के अंदर अल्लाह के 99 नाम, सरकार दो आलम के 99 नाम, और फिर आपको जो हसीन बात बताएंगे कि ये पत्थर पड़ा है, इस पूरे पत्थर के ऊपर सूरह रहमान वाज़े लिखी हुई है और ये इसका पानी आप देखेंगे इंतहाई साफ़ सुथरा पानी, और इसके साथ हमने 2 पंप लगाए हुए हैं। ये पानी ऑलरेडी साफ़ सुथरा है। हमने इसका स्पेशल बोर करवाया, जो कोई 600 फुट से पानी वो मोटर उठा के वो फिर इसको यहाँ भेजती है। फिर जब ये मोटरें दोनों चलती हैं तो आप मज़ीद आगे होते हम आपको दिखाते हैं कि ये पानी बिल्कुल ऊपर हाइट पे जाके अस्माए उज़्मा और सरकार दो आलम के 99 नाम और सूरह रहमान से मस हो के, इनको छू के, इनके साथ लग के फिर ये पानी वापस आता है। अब इसमें राज क्या है? ये सबील हमने आज से कोई 15 साल के करीब अरसा हो गया है, या बल्कि 20 साल के करीब, 15-20 साल हो गए मैंने इसको बनाया। और इसका जो बेसिक थी बात वो ये थी कि मेरे किबला वालिद ग्रामी मखदूम कलंदर पाक सैयद सफदर अली बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की एक रेमेडी सूरह रहमान की बहुत मशहूर है, जिससे मुख्तलिफ बीमारियों के इलाज हुए हैं और लोग सूरह रहमान की तलावत कारी अब्दुल बासित की आवाज़ में बग़ैर तर्जमे के सुन के शफा याब हो रहे हैं। उसको आप प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से दी अल्टीमेट रेमेडी एक एप्लीकेशन है, डाउनलोड कर लें। उस पर उसका तरीका भी लिखा हुआ है सुनने का। उसका तरीका मैं बता भी देता हूँ कि अगर आपको दुनिया की कोई प्रॉब्लम हो, कोई बीमारी हो, तो आधा गिलास पानी का ज़हन रख लें पास, और यूँ ही सूरह रहमान शुरू हो, आँखों को बंद कर लें, ज़हन को दुनिया के ख्यालात से खाली करें। 21 मिनट की तलावत को इंतहाई डूब के सुनें और तसव्वुर करें कि आपके दिल पे अल्लाह की रहमत की बारिश हो रही है।
جب وہ 21 منٹ کی تلاوت ختم ہو جائے تو آپ آنکھیں کھول لیں، وہ آدھا گلاس پانی کو اٹھائیں، دوبارہ آنکھیں بند کریں اور دل کی دھڑکن سے 3 بار ہونٹ اور زبان ہلائے بغیر آپ اللہ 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 دل کے اندر کہہ کے پانی کو بند آنکھوں میں 3 گھونٹ میں پی لیں۔ اور اس عمل کو آپ نے کرنا ہے صبح دوپہر شام 7 دن لگاتار، اور پانی ہر دفعہ سورج کے اختتام پہ ایسے ہی پینا ہے۔ اب جو ہم اس زمانے میں اس دربار میں بیٹھ کے بے شمار میں نے لوگوں کو سیڈیز دیں جن کو پرابلمس تھے، اور ہمیں بزرگ سمجھ کے یا بابا سمجھ کے آتے تھے، تو میں عرض کرتا تھا کہ ہم تو بے اختیار ہیں، زندگی صحت موت آپ کی پریشانیوں کا حل، آپ کی بیماریوں کا حل، آپ کے مسائل کا حل اللہ کریم کے پاس ہے۔ تو ہم سورہ رحمان کلندر پاک کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق میں لوگوں کو فری میں ہم نے بے شمار میں نے سیڈیز ڈسٹریبیوٹ کی۔ وہی لوگ جب مہینے ڈیڑھ کے بعد ملتے تو وہ آگے کہتے کہ جناب ہمیں سننے کا ٹائم نہیں لگا۔ ہمیں افسوس تو نہیں ہوتا تھا، لیکن یہ ہے کہ وہ ان کو اللہ توفیق سننے کی شاید نہیں عطا فرماتے تھے، اور وہ اپنے مسائل سے باہر بھی نہیں نکلنا چاہتے۔ پھر مجھے اس زمانے میں خیال آیا کہ مسلمانوں کے پاس اپنے درد کے لیے شفا کے لیے ٹائم تو نہیں ہے، یہ چاہتے ہیں کہ ایسا بابا ملے جو بٹن دبائے اور وہ پھر معاملات ان کے حل ہو جائے۔ میں نے پھر یہ سورہ رحمان یہاں پہ پتھر پہ لکھوا کے، بڑا دور سے کہیں پتھر ایک مقدس ہمیں ملا، اور اس پتھر کے اندر سورہ رحمان لکھنا ایک بہت بڑا آرٹ تھا۔ پھر ایک بندہ ڈھونڈا، وہ سورہ رحمان اس پہ میں نے لکھوائی، اور پھر ہم نے اس کا آج سے 15 سال پہلے رمضان شریف میں افتتاح کیا۔ پھر اس زمانے میں یہ ہم نے مختلف چینل پہ یہ ویڈیو بھی چلائی بنا کے اس کی، اور پھر اتنا یہاں پہ رش ہو گیا تھا لوگوں کا، اتنا رش کہ یہاں پہ لوگوں نے یہ سمجھا کہ اس دربار پہ کوئی قدرتی چشمہ پھوٹا ہے، اور لوگ بوتلیں بھر بھر کے لے کے جاتے تھے۔ تو میں نے کہا یہ چشمہ نہیں پھوٹا، پانی تو یہاں کا ہے، لیکن یہ ان جب پاک ناموں سے مس ہوتا ہے تو یہی پانی پھر آپ کی زندگی اور صحت کے لیے بہترین مفید صحت مند ہو جاتا ہے۔ بہرحال بہترین علاج سورہ رحمان کی تلاوت سننا ہے، لیکن اگر آپ کو اللہ نہ کرے کوئی دنیا کا پرابلم ہو، آپ پریشان ہوں اور آپ ٹائم نہیں رکھتے، دربار شیر علی شاہ صاحب کلندر رحمۃ اللہ علیہ جو کہ قصور کی ایک مشہور جگہ بکر منڈی، اس کے قریب ایک محلہ ہے کوٹ قتل گڑھی، جس کا میں نے نام رکھا ہوا ہے کوٹ شیر شاہ۔ وہاں پہ یہ دربار عالیہ موجود ہیں، آپ یہاں پہ تشریف لایا کریں۔ اگر آپ کو کوئی دنیا کا ہے جسمانی بیماری تو یہاں سے پانی لے جائیں، اور اس پانی کو 7 دن آپ پئیں، اور اس کے بعد دیکھیں انشاءاللہ آپ کے جسم کے اندر کیا تبدیلی آتی ہے۔ اس دربار پہ چندہ، نظر نذرانہ، دم چھو، پیری مریدی، نوٹوں کا ذریعہ، بکرا، مرغا، چھتری، ہر چیز بین ہے۔ کوئی چندہ نہیں ہے، کوئی قیمت نہیں ہے، کوئی ہدیہ نہیں ہے، صرف ایک ہی ہے کہ آپ سورہ رحمان کی تلاوت کو سنیں، نہیں ٹائم رکھتے تو پانی لے کے جا کے پئیں، اور ان اولیاء کرام کی جو کرامات ہیں اس کو سمجھیں، ان کی روح کو سمجھیں، جنہوں نے ہمیں پیغام اللہ کا دیا اور اللہ کے ساتھ ہمیں جوڑا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ ہر جمعرات کو اس دربار پہ بعد نماز عصر تا نماز مغرب دعائیہ پروگرام ہوتا ہے۔ چھوٹے بھائی سید فرت عباس بخاری صاحب یہاں تشریف فرما ہوتے ہیں، وہ دعا کراتے ہیں۔ اگر میں موجود ہوں تو میں بھی پھر ان کے ساتھ اس عمل میں شامل ہو جاتا ہوں۔ آپ تشریف لائیں، یہ آپ کا اپنا گھر ہے، اور مجھے بہت خوشی ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔